अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। लग रहा है कि इस वक्त अपोजिशन सही मायनों में फुल फॉर्म में आती हुई नज़र आ रही है। बड़ी देर की, लेकिन उसके बावजूद अब आहिस्ता आहिस्ता एक मोमेंटम बनता हुआ नज़र आ रहा है। आज पूरी अपोजिशन की तरफ से, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रूह रवां के तौर पर सामने आई है, एक एहतजाजी तहरीक का ऐलान किया गया है और उसको ये कहा गया है कि आइन की बहाली के लिए 27वीं तरमीम के ख़िलाफ़ है और ख़ास तौर पर इस हुकूमत के ख़िलाफ़ है जो कि कहा यह जाता है कि गैर आइनी तौर पर तश्कील दी गई है। लेकिन आज अलामती तौर के ऊपर हमने देखा कि पार्लियामेंट और अदलिया के बाहर एक एहतजाज हुआ, वॉकआउट किया गया और एक अलामती तौर पर जेस्चर दिया गया ये बताने के लिए कि अपोजिशन आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मुत्तहिद हो रही है। लेकिन इसमें एक इंटरेस्टिंग एलिमेंट ये रहा कि वकला की तरफ से भी इस तहरीक में पार्टिसिपेट किया गया, जो कि एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था। बड़े उनकी कलील तादाद हो, लेकिन बज़ाहिर महसूस ये हो रहा है कि जब ये तहरीक ज़ोर पकड़ जाएगी तो फिर वकला की तरफ से भी शायद इसमें अपना वज़न डाला जाएगा। लेकिन माहौल ये भी बन रहा है कि 27वीं तरमीम के बाद अब 28वीं तरमीम भी आने जा रही है, जिसमें सियासी इशूज़ को टेकअप किया जाएगा और मुस्लिम लीग नून ये कोशिश करेगी कि वो तमाम चीज़ें जो कि 27वीं तरमीम का हिस्सा नहीं बन सकी और बादल नखास्ता पीपल्स पार्टी के दबाव की वजह से उन पे पीछे हटना पड़ा, उन तमाम चीज़ों को 28वीं तरमीम का हिस्सा बनाया जाएगा। लेकिन प्रोग्राम में इसमें तफसीली तो बात करेंगे, लेकिन इसके साथ एक बड़ी डेवलपमेंट आज़ाद कश्मीर के हवाले से रही, जहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से नॉमिनेट किए गए फैसल राठौड़ साहब को आज़ाद कश्मीर का नया वज़ीर आज़म में मुंतखब किया गया है। एक बड़ा पॉलिटिकल चेंज है। पिछले 5 साल के दौरान जो एक टेन्योर था सियासी हुकूमत का, उसमें तीसरी मरतबा ये वज़ीर आज़म बनाए गए हैं। इनसे पहले तनवीर इलियास साहब और इनसे पहले नियाज़ी साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म रहे, और बीच में अनवारुल हक साहब जो कि इससे पहले आखिरी वज़ीर आज़म थे, जिनको अभी रिसेंटली हटाया गया है। उन 3 के बाद ये चौथे हैं फैसल राठौड़ साहब, जो कि पीपल्स पार्टी से बिलोंग करते हैं। कुर्सी तो संभाली है, लेकिन चैलेंजेस की भी इनके सामने एक बड़ी तवील फहरिस्त है। और देखा जाए तो जो जॉइंट एक्शन कमेटी के नाम के ऊपर एक पूरा प्रोसेस हमने देखा कि किस तरह कारोबारी शख्सियात ने इस पूरी कमेटी को पहले शुरू किया और उसके बाद बहुत से दीगर अनासर की तरफ से ये कमेटी हाईजैक हो गई। तो लग ये रहा है कि मुख्तलिफ महाज़ों के ऊपर इस वक्त की हुकूमत और उसकी इत्तेहादी जमातें, जिसमें पीपल्स पार्टी सर फहरिस्त है, वो इंगेज तो हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो अपोजिशन है वो भी अब अपने महाज के ऊपर वापस आती हुई नज़र आ रही है। तमाम चीज़ों से आखिर इस वक्त की हुकूमत और उसकी इत्तेहादी जमातें निपटेंगी कैसे, इसके ऊपर प्रोग्राम के पहले से में हम तफसीली बात करेंगे। और बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून रहनुमा भी हैं और वफाकी वज़ीर हैं बराए कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, इंजीनियर अमीर मुकाम साहब मेरे साथ मौजूद है। अमीर मुकाम साहब, सर आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं जानना चाहूँगी, आपकी वजारत भी है आज़ाद कश्मीर के हवाले से, मुझे फरमाइएगा कि नए वज़ीर आज़म की तैनाती हो गई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आप लोगों ने भरपूर सपोर्ट किया। अगर नून लीग नहीं होती तो शायद ये पूरा प्रोसेस आइनी जो है बड़ा मुश्किल होता उनके लिए इससे गुजरना, लेकिन आप लोगों ने बेसिकली उनको सपोर्ट भी किया है। और अब वफाक की तरफ से एक मैसेज, आपका भी स्टेटमेंट आया है, वज़ीर आज़म साहब ने भी टेलीफोन पर मुबारकबाद दी है। तो अब ये कह रहे हैं कि वफाक भरपूर ताउन करेगा। अब ये ताउन जो है वो किन किन चीज़ों में किया जाएगा, अगर आप इस पर रोशनी डाल सकें। जी, मतलब है कि सबसे पहले ये सवाल भी उठता है कि क्यों जरूरी हो गई, और जब इलेक्शन इसे भी सर पर है, नजदीक है, तो तब्दीली और चेंज की क्या जरूरत थी। तो वो तो सबके सामने है कि अनफॉर्चुनेटली जिस तरह प्राइम मिनिस्टर थे वही जेके में, और उसकी जो डेडलॉक और तमाम इश्यूज, एक अजीब सा माहौल, और हुकूमत का काम बिल्कुल बंद हुआ था, ठप हुआ था, और वही जो मोमेंट चली वो भी सबके सामने है। तो इन हालात को मद्देनजर रखकर ये हमारी और पीपल पार्टी के दरमियान ये बात हुई थी कि हुकूमत की तब्दीली जरूरी है, चेंज लाना जरूरी है, और नो कॉन्फिडेंस पर फिर ये कि इस तरीके से हो या वो खुद जाना चाहते हैं, रिजाइन करे, दूसरा आ जाए। फिर इस बात पर कि आगे क्या होगा, तो हम सबकी हमारे ये पॉइंट ऑफ व्यू थी कि अर्ली इंतखाबात की तरफ जाना चाहिए, जितना जल्दी मुमकिन हो, मौसम फिजिबल हो जाए तो इलेक्शन में जाना चाहिए। मगर वही कि अपना एक कानून है कि आप जब आदमी एतमाद लाते हैं तो उसके साथ आपको उस बंदे दूसरे का अल्टरनेट भी लिखना होता है, तो ऑटोमेटिकली वो एतमाद भी बन जाता है, और नया सेटअप आता है। फिर वही ये भी है कि जो इंतखाबात हो तो इसमें कोई दूसरा निगरान सेटअप नहीं आता, हमारी तरह या जीबी की तरह या पाकिस्तान की तरह। मगर वही वही हुकूमत जिम्मेदार होती है कि वही इंतखाबात करे और उसमें आगे जाए।
تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کر پھر یہ فیصلہ پیپل پارٹی کی بھی یہ خواہش تھی کہ ہم بنانا چاہتے ہیں، تو ہم نے کہا ضرور ہم عدم اعتماد میں ساتھ ہیں، مگر آگے حکومت کا حصہ پارٹ نہیں بننا چاہتے، اور وہ پھر آپ خود اس طرح مینیج کرے اور آگے چلے۔ یہ جو بات آپ نے سوال کیا، ہم نے ان کو ویلکم کہا کہ چینج آئی اور مثبت تبدیلی آئی اور ایک جمہوری انداز میں آئی، اور ان کا جو نیا پرائم منسٹر راٹور صاحب، اس کے ساتھ ہماری کئی میٹنگ بھی، ایکشن کمیٹی کے ساتھ جو بات چیت ہو رہی، اس کمیٹی کا بھی وہ پارٹ رہا، ہمارے ساتھ کام بھی کیا، اور تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ضرور پہلے سے بہتری لانے کی وہ بھی بھرپور کوشش کرے گی، اور ہماری اگر میری اسٹیٹمنٹ آئی یا پرائم منسٹر صاحب کی اسٹیٹمنٹ آئی تو اس کی بات کہ ہم سے جو بھی فیڈرل گورنمنٹ سے ہو سکتا ہے، ہم نے پہلے بھی سپورٹ کی، سر بات نہیں، پہلے بھی ہم کسی انڈیویجول کے ساتھ، ایک پارٹی کے ساتھ نہیں، مگر وہی کشمیر کی عوام کے ساتھ مدد کرنا چاہتے، اور جو کچھ ہم سے ہو سکتے ہیں ماضی میں بھی کیا، اور آئندہ بھی ہماری یہ خواہش ہوگی کہ جتنا مدد کر سکتے ہیں کہ تمام چیزیں اور اپیئر اسموتھلی چلے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم کوئی اس میں رکاوٹ نہیں بنیں گے اور اپنا مدد جاری رکھیں۔ یہ فرمائے گا کہ جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنائی گئی تھی انوار الحق صاحب کے دور میں، اور پھر وہ ویسے تو کاروباری شخصیات پر مبنی تھی، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ اس نے تمام آزاد کشمیر کے ایشوز کو ٹیک اپ کر لیا، پھر دیگر مسائل کے اوپر بات کی، ایئرپورٹ سے لے کے تجارت سے لے کے جن غذائی اجناس کے اوپر سبسڈیز ہونی چاہیے، ہر مسئلہ ہی انہوں نے ٹیک اپ کر لیا۔ اب اس جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے اس کا کیا کیا جائے گا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو ختم ہونا چاہیے؟ نہیں، مطلب ہے کہ وہ بات تو ہم نے کہی کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ساتھ جو ہماری مذاکرات ہوئی اور جو ان کے ساتھ معاہدہ ہوا، وہی کشمیر کی ویلفیئر اور اس کی بہتری کے لیے ہم اس پر اب بھی قائم ہیں، اور ان تمام چیزیں جو ہم ایگری ہو گئے اس کی امپلیمنٹیشن کو یقینی بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہم اس میں بھی اپنا بھرپور انپٹ دیں گے، اور پرائم منسٹر جو ابھی بنا وہ بھی اس کا سگنیٹری بھی ہے، اور اس کمیٹی کا پارٹ بھی تھا، ہمارے ساتھ تھا، بینگ اے منسٹر فرام اے جے کے گورنمنٹ۔ تو یہ ہمارے سب کی جے کے گورنمنٹ کی بھی یہ ہونی چاہیے بھرپور کوشش، اور ہماری طرف سے بھی ہے کہ جو بھی ہمارا معاہدہ ہوا ہے اس کی امپلیمنٹیشن کو یقینی بنانے میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنا مثبت رول ادا کریں۔ یہ فرمائے گا کہ 2026 میں اگلے انتخابات ہونے ہیں آزاد کشمیر کے، یہ چوتھے وزیر اعظم ہیں جو پچھلے 5 سالوں میں آزاد کشمیر میں براجمان ہوئے ہیں وزارت عظمیٰ کی کرسی پہ، تو کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نے اس مرتبہ پیپلز پارٹی کو موقع دیا ہے، لیکن 2026 کی کرسی کے اوپر کیا مسلم لیگ نون کی نظر ہے، یا پھر کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے جو آپ کے اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہو سکتی ہے؟ نہیں، مطلب یہ تو اس میں کوئی بات تو نہیں آ رہی کہ پارٹی کی خواہش ہوتی ہے، اور مسلم لیگ نون وہی ہمیشہ ان کی پہلے بھی 2 دفعہ گورنمنٹ رہا، اس سے پہلے بھی رہا پی ملن کا، اور فاروق حیدر صاحب 2 دفعہ وہی پرائم منسٹر بھی رہا، تو ہماری اب بھی وہی ایک ریئلٹی ہے، پیپل پارٹی بھی ایک ریئلٹی ہے، جنون پارٹی، اور پی ملن بھی ایک ریئلٹی ہے اور جنون پارٹی ہے، اور وہی ان کے فالوورز بھی ہے، اور جو کچھ کام انہوں نے اپنے ادوار میں کیے بھی وہ عوام کے سامنے، تو ہر ایک کی خواہش ہو سکتی ہے، ہماری بھی وہی خواہش ہو سکتی ہے کہ ہمارا گورنمنٹ بھی بنے اور وہی کہ لوگ ہمیں سپورٹ بھی کریں، ہر ایک کی رائٹ جمہوری۔ یہ بتائیے گا کہ اپوزیشن اتحاد کی طرف سے آج ہم نے دیکھا اسلام آباد میں ایک بھرپور تحریک کا آغاز کیا گیا ہے، اور ملک گیر تحریک اس کو قرار دیا جا رہا ہے، جو کہ 27ویں ترمیم کے خلاف ہے اور آئین کی بحالی کے لیے ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کو اس سے کوئی خاص خوف ہوگا، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اپوزیشن کی طرف سے ہلکی پھلکی کارروائی ہے جس سے کوئی فرق نہیں پڑتا؟ نہیں، مجھے کچھ پہلے بھی آپ کے ساتھ ہم نے پروگرام کیے جو انہوں نے کال دیے تھے، اور آپ نے یہ ہر وقت سوال کیا، اور میں نے آپ کو جواب بھی دیا کہ مجھے اس میں کوئی جان نظر نہیں آ رہی، ان کی عوام کی ویلفیئر بہتری کے لیے کوئی چیز اس میں نظر نہیں آ رہا ہے، اور وہی خاص کر جو ہمارے کے پی سے لیڈ کیا جا رہا ہے، تو وہی کہ عوام بھی یہ فیل کر رہے ہیں کہ ہمیں صرف استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس طرح احتجاجوں میں عوام کو تو ضرور تکلیف
मिल सकता है, मगर हमें इसमें क्या मिल सकता है? तो मैं अभी कहता हूँ कि वही हर एक अपने आप को जिंदा रखता है। सियासत में है, हर एक पार्टी, हर एक लीडर अपनी बात कर देता है अपने लोगों को मुतमईन रखने के लिए। मगर इस तरह मेरा अभी लोग फील कर रहे हैं कि इंशाल्लाह ताला एक मजबूत हुकूमत और मजबूत कोऑर्डिनेशन और तमाम इख्तियारात की एक बैलेंस शक्ल सामने आ गई। तो मेरे ख्याल में इस तरह की किसी चीज़ में हर एक अपना राइट है, जमहूरियत है, जो भी बात करना चाहते हैं, मगर उसमें इस तरह पब्लिक सपोर्ट मुझे नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन ये बताएगा कि अपोजिशन में जो आज एहतजाज किया गया उसमें हमने देखा कि वकला की तरफ से भी वॉक की गई अलामती तौर के ऊपर और अपना एहतजाज रजिस्टर करवाया गया। आप नहीं समझते कि आगे चलकर अगर वकला भी इस तहरीक में शामिल हो जाते हैं तो तहरीक में वजन पड़ सकता है? नहीं, मतलब है कि वो वकला है या जनरल पब्लिक है या कोई और है, हर एक में उसी जो लोग सोचे लाइक माइंडेड लोग हुआ करते हैं। मगर ये वकला की अपनी सुप्रीम कोर्ट बाहर के इंतखाबात हुए, पूरे पाकिस्तान है, सबके सामने वकला ने इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा दिया और जो लोग ये इस्लाहत और ये चीज़ मानते उस ग्रुप की वही फतह हुई। इसके बाद पाकिस्तान वही बार कौंसिल के आप देख रहे पूरे सूबों में इंतखाबात हुए और उसमें भी उस सोच के लोगों को जो इन चीज़ इस्लाहात को नहीं चाहते उनको शिकस्त हुई और जो इसको मानते उनकी फतह हुई। तो मैं ये नहीं कहता कि काला कोट नहीं होगा, जरूर होगा, हर जगह हो सकते हैं, मगर वकला की मेजॉरिटी उनके साथ नहीं हुई। फरमाएगा कि एमक्यूएम की तरफ से बड़ा इस बारे में कहा जा रहा है कि बल्दियाती सिस्टम के बारे में 28वीं तरमीम जो है वो हर सूरत में उस मुसव्वदे को जो कि एमक्यूएम ने पेश किया था वो शामिल किया जाएगा जो कि बल्दियाती सिस्टम से मुताल्लिक है। आप क्या समझते हैं कि इस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आखिर कैसे कन्विंस किया जाएगा? नहीं, मतलब है कि जो एमक्यूएम की बात है, हमने पहले भी हमारी गवर्नमेंट ने और प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद भी फ्लोर ऑफ द हाउस भी बात की है। उनकी बात वही लोकल गवर्नमेंट के हवाले से और वही उनके इख्तियारात के हवाले से जो बात थी, तो हम सारे वो सपोर्ट करते, इस तरह इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और ज़रूर अगर नेक्स्ट तरमीम आनी थी तो इसका वही पार्ट होना चाहिए, हिस्सा होनी चाहिए और सिर्फ उनके लिए नहीं कि या कराची सिंध के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए उसका पार्ट होना चाहिए। और हम भी ये समझते कि लोकल बॉडी सिर्फ नाम से नहीं और सिर्फ इंतखाबात से नहीं, उनके साथ इख्तियारात भी आने चाहिए और उनका एक रोल भी होना चाहिए। लास्टली ये फरमाएगा कि 28वीं तरमीम के ऊपर बड़ी बात हो रही है, आप क्या समझते हैं 28वीं तरमीम आने में कितना वक्त दरकार हो सकता है और किन किन चीज़ों के ऊपर 28वीं तरमीम जो है वो इनका अहाता कर सकती है? नहीं, मतलब है कि इस तरह बात अभी कोई भी नहीं हुई। तरामीम तो आते रहते हैं। अगर इस तरमीम से पहले भी 26 तरामीम आए तो ऐसा ही इनमें आए वक्त और मौके को देखते हुए। और इस तरह अभी फिलहाल जो आपने मुझसे सवाल किया तो ऐसा इस तरह कोई बात नहीं हो रही कि किसी पर काम हो रहा है और इस पर मीटिंग्स हो रहे हैं और उसके लिए एजेंडा तैयार किया जा रहा है, ऐसा इस तरह कोई बात नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया इंजीनियर अमीर मुकाम साहब हमारे साथ मौजूद थे। वफाकी वज़ीर बराए कश्मीर और फील्ड के बल्तिस्तान हैं और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। यकीनन हुकूमत या जो हुकूमत की सबसे अवलीन जमात है मुस्लिम लीग नून, वो ये चाहेगी कि उसकी इत्तेहादी जमातें उसके साथ रहें, लेकिन अब इसमें देखना होगा कि आया किस हद तक जो है वो इत्तेहादी जमातों के जो मसाइल हैं और जो उनकी रिजर्वेशंस हैं उनको एड्रेस करके उनको इकट्ठा रखा जाता है। यकीनन ये एक बड़ा चैलेंज हो सकता है। एक मुख्तसर वक्फे के बाद कुछ दीगर खबरों के बारे में तफसीली बात करेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरह हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर सियासी डेवलपमेंट्स तो काफ़ी हो रही हैं, लेकिन बैनुल-अक़वामी मंजरनामे में भी जो तब्दीलियाँ हो रही हैं उन पर भी सरफ नज़र नहीं किया जा सकता है। हम देख रहे हैं कि अमरीकी सदर ट्रंप की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में गज़ा मंसूबे की हिमायत के हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंट करारदाद जो है वो मंजूर की गई। लेकिन अगर देखा जाए तो पिछले कुछ अरसे में जब से सीज़ फायर किया गया है, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उस सीज़ फायर के बाद भी जो उसके समरात हैं, जो उसके फ़ायदे हैं, वो गज़ा के मुतासरीन के हवाले से उनके ऊपर अमल दरामद नहीं किया जा सका। इसकी वजूहात जो भी हों, लेकिन ये कहा ज़रूर जा सकता है कि इसराइल बज़ाहिर अपने एजेंडे में तो कामयाब हुआ है, लेकिन गज़ा के लोगों के लिए उनकी दाद रसी के लिए बहुत कुछ नहीं हो सका। और फिर जो कहा जा रहा था
کہ کچھ عرصے کے بعد اسلامی ممالک پر مبنی ایک فورس بنائی جائے گی، وہ فورس بھی کس حد تک بن سکے گی اور اس پر عمل درآمد ہو سکے گا یا نہیں، یہ بھی ابھی تک قبل از وقت ہے۔ ان تمام چیزوں کے اوپر بات کریں گے کہ کس حد تک مڈل ایسٹ میں اس وقت قیام امن کے آثار محسوس کیے جا سکتے ہیں یا پھر نہیں، اور ان پہ بات کرنے کے لیے سیگمنٹ میں میرے ساتھ موجود ہیں، نہ صرف یہ تجزیہ کار بھی ہیں بلکہ ایڈیٹر العربیہ پاکستان ہیں، منصور جعفر صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ منصور بھائی بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ اب پہلے تو فرمائیے گا کہ یہ جو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد ہے، بظاہر اس کو کچھ اہم سمجھنا چاہیے، سارا ایفرٹ تو بظاہر بار بار کریڈٹ لیتے رہی ہے امریکی حکومت اور صدر ٹرمپ کہ انہوں نے سیز فائر کروایا، انہوں نے جنگ رکوائی، تو کیا اس قرارداد کو بھی اہمیت ملنی چاہیے؟ دیکھیے جی، جہاں تک تو اس قرارداد کی منظوری کا تعلق ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ کم از کم اس لحاظ سے اہم قرار دی جا سکتی ہے کہ اسرائیل اور اقوام متحدہ کو، اسرائیل اور امریکہ کو اس بات کا یقین ہوا ہے کہ اگر جنگ بندی کا کوئی فینومینا ہے اور وہ کچھ اس کو کوئی قانونی تحفظ دیا جانا ہے تو وہ اسی عالمی ادارے یعنی سیکیورٹی کونسل کے چیپٹر 7 کے تحت کی جانے والی، منظور کی جانے والی قرارداد ہے، اسی کے تحت ہو سکتا ہے۔ اور یقیناً انہیں بھی اسی اقوام متحدہ کا سہارا لینا پڑا جس کے مینڈیٹ کو امریکہ خود اور اس کا جو پالک بیٹا جو اولاد کہہ لیجیے مشرق وسطیٰ میں، وہ آج تک نگیٹ کرتے چلے آئے ہیں۔ تو اس کی اہمیت اس لحاظ سے تو اپنی جگہ ہے کہ اقوام متحدہ کا وہ مینڈیٹ، وہ ریٹ جو ہے وہ ریسٹور ہوئی ہے۔ لیکن جہاں تک اس قرارداد کے مندرجات کا تعلق ہے، اگر آپ دیکھیں تو اس پہ جن لوگوں نے اس پہ ووٹنگ کی ہے اس میں دو اہم ملک ہیں، چین اور روس، انہوں نے ایبسٹین کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس قرارداد کا جو اصل فریق ہے یعنی جو فلسطینی مزاحمت کار یا فلسطینی، ان کی طرف سے ایک اسٹرانگ ریزرویشن جو ہے وہ بھی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے۔ بالخصوص حماس نے تو کہا ہے کہ اس قرارداد کے ذریعے دنیا کی جو فورسز ہیں یا مختلف جو ایکسٹرنل فیکٹر ہیں، جسے عرف عام میں ہم اور آپ جو ہے نان اسٹیٹ ایکٹرز کہتے ہیں، ان کو ایک لحاظ سے انگیج کیا جائے گا۔ وہ کام کہ جو اسرائیل اور امریکہ مل کر یہاں پہ سر انجام نہیں دے سکے، اب وہ مختلف ملکوں کی فورس اور ان کے جو یعنی مختلف جو ان کی سروسز کو ہائر کر کے جو ہے وہ اس مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں اگر تو یہی ایجنڈا ہے تو یہ بڑا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اس وقت تک امریکہ اور اسرائیل کو 2.5 سال کی جنگ کے باوجود بھی جو غزہ کا نامنکلیچر ہے اور وہاں کے جو عوام کا موڈ اور منشا جو ہے وہ اسرٹن کرنا ابھی تک نہیں آیا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اس نوعیت کی ایکٹیویٹیز، اس نوعیت کی قراردادیں جو ہیں اس کو وہ اس مسئلے کا حل سمجھ رہے ہیں، کیونکہ آپ نے تو اگر اس مسئلے کا حل کرنا ہے تو اس وقت جس حماس کو یا جن مزاحمتی تنظیموں کو آپ اس قرارداد کی آڑ میں اسلحے سے پاک کرنا چاہتے ہیں یا ان سے اسلحہ واپس لینا چاہتے ہیں، وہ تو اس بات پر ریکارڈ پر ہیں کہ جی آپ ایک قومی فوج تشکیل دیجئے، ہم سارا اسلحہ اس کے حوالے کر دیں گے، لیکن وہ فلسطینی مشتمل ایک حکومت کے تحت بننے والی فوج ہو، وہ اس طریقے سے مختلف ملکوں کے کرائے کے فوجی لے کر جو ہے اس پر مشتمل فوج نہ ہو۔ تو ایسی صورت میں یہ وہی منظرنامہ ہے جو آپ کو یاد ہوگا ماضی میں عراق کے اندر جس طریقے سے وہاں سول کانٹریکٹرز جو کام کیا کرتے تھے، تو اب یہ ایک لحاظ سے یونیفارم پرسن جو ہیں مختلف ملکوں کے فلیگز کے تلے جو ہیں وہ یہ کام کریں گے۔ اور سب سے بڑا جو لاجسٹک ایک ہچ اس میں اس وقت موجود ہے کہ یہ فورس جو ہے یہ کس کی کمان میں لڑے گی، اس کو احکامات کون دے گا؟ اسرائیل دے گا؟ تو آیا وہ اسلامی ملک جو اس فوج کو، جو اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے، وہ اپنی فورسز جو ہیں وہ اس میں بھیجیں گے؟ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو اس قرارداد میں سو فار ایڈریس نہیں ہوئی ہیں، اور یہ ایک خوشائند بات ہے کہ کم از کم اقوام متحدہ کا مینڈیٹ جو ہے وہ اسرائیل اور امریکہ نے تسلیم کیا ہے اور اس کی ضرورت اور اہمیت کو محسوس کیا ہے۔ نہیں منصور بھائی، قطع کلامی کی معذرت، مجھے آپ نے بھی جو گفتگو کی ہے مجھے اسی سے ایک سوال کرنا ہے۔ ابھی جس طرح بات ہو رہی ہے کہ جی غزہ کو تو آپ ڈس آرم کر رہے ہیں، لیکن یہ جو بات تھی کہ ایک بین الاقوامی امن فورس ہونی چاہیے، یہ تو امن معاہدے کا حصہ تھی۔ پھر آپ کے خیال میں وجوہات کیا بنی، اور اگر ایسا نہیں ہوتا کہ اس معاہدے پر عمل درآمد نہ ہو سکا تو آپ کے خیال میں پھر کیا آپشن ہو سکتا ہے؟ دوبارہ جنگ چھڑتی ہوئی پھر نظر آئے گی کیا؟ دیکھیے جو بین الاقوامی امن فوج ہے جب وہ تشکیل دی جاتی ہے یا اس کی تاسیس کی جاتی ہے تو اس کے لیے جو شرائط ہیں، جو لوازمات ہیں، وہ یہ ہے کہ وہ جس علاقے میں بھیجی جانی ہے وہاں پہ کوئی اس نوعیت کا قضیہ ہے کہ جس سے عالمی امن کو خطرہ ہے۔ اگر آپ اس غزہ امن معاہدے کا مطالعہ کریں تو آپ کو اس میں صاف طور پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ اس قضیے کی روشنی میں ہمسایہ ملکوں کو خطرہ ہے، اور ہمسایہ ملک اسرائیل کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے، نہ تو مصر کو خطرہ ہے غزہ سے،
نہ اردن کو خطرہ ہے. تو ایسی صورت میں وہ جو چیپٹر 7 کا مینڈیٹ ہے اسے انووک کرنے کے لیے بھی اسرائیل کو اور امریکہ کو بڑے اف اینڈ بٹس جو ہیں اس کا سامنا کرنا پڑے گا. ابھی تک تو صرف اور صرف اسی بات پر شادیانے بجائے جا رہے ہیں کہ قرارداد منظور ہو گئی ہے، کیونکہ خدشہ تھا کہ جس طریقے سے امریکہ جو ہے وہ اپنا خبث باطن ظاہر کرنے کے لیے ان قراردادوں کو جو فلسطینیوں کے حق میں آتی تھی وہ ویٹو کر دیا کرتا تھا. لیکن جن دو اہم ملکوں نے اسے ایبسٹین کر کے اپنا ایک سوالیہ نشان لگایا اس قرارداد کی افادیت کے حوالے سے، وہ بھی میں سمجھتا ہوں اس کو اگنور نہیں کیا جانا چاہیے. اور وہ اہم ملک ہیں چین اور روس، اور ان کا یقیناً اس اور خاص طور پہ ان دونوں ملکوں کا جو فلسطینی کاز اور خاص طور پہ جو فلسطینی مزاحمت کار ہیں ان کے ساتھ ڈائریکٹ ڈپلومیٹک ملٹری لنکس موجود ہیں. اور اس لیے ان کی اس بات کو وزن دیا جانا چاہیے کہ اگر وہ خاموش ہیں، انہوں نے ایبسٹین کیا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایوری تھنگ از فائن، ایوری تھنگ ول گو اکارڈنگ ٹو دا پلان. اچھا اس میں بہت سارے مسائل منصور بھائی، مجھے ایک اور سوال آپ سے کرنا ہے. ابھی آپ جس طرح قرارداد کا پورا ایک پوسٹ مارٹم تو ہم کر رہے ہیں، لیکن انٹرسٹنگلی ایک طرف پاکستان نے اس قرارداد کے حق میں ووٹ دیا ہے، دوسری طرف حماس جو ہیں وہ اس قرارداد کو رد کر رہے ہیں کہ جو معاہدہ ہوا تھا اس کی مندرجات صحیح معنوں میں اس میں شامل نہیں ہیں. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسلامی ممالک کے اوپر ذمہ داری کیا عائد ہوتی ہے انکلوڈنگ پاکستان کہ وہ اس معاہدے کے اوپر عمل درآمد تو کروائیں اگر وہ امریکہ کی بات مان رہے ہیں تو؟ جی میں سمجھتا ہوں یہ بڑا آپ کا پرٹیننٹ سوال ہے، اور خاص طور پہ اگر آپ اس ڈیولپمنٹ کو اس وقت جو دورہ شروع کر رکھا ہے، کرنے جا رہے ہیں سعودی ولی عہد امریکہ کا، میں سمجھتا ہوں اس دورے کے موقع پہ یہ بڑا اہم نقطہ ہے جو یقیناً اس پر کسی نہ کسی درجے میں بات بھی ہوگی، اور اس پر ولی عہد جو ہے وہ خود امریکی قیادت سے وہ بات بھی کریں گے، کیونکہ امریکہ نے اس کاز کے حوالے سے جتنا میں سمجھتا ہوں ڈپلومیٹکلی کور کیا ہے اس کو، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک سپورٹ فراہم کی ہے پوری مسلم دنیا کو بھی، اور خاص طور پہ جو OIC کا پلیٹ فارم ہے، عرب لیگ کا پلیٹ فارم ہے. اگر اب بھی آپ دیکھیں تو عرب لیگ میں جو اس کے نمائندے ہیں سعودی عرب کے، انہوں نے بڑا انکریجنگ بیان دیا ہے. تو اس وقت میں سمجھتا ہوں جو ایک بڑے ہی جسے کہنا چاہیے ہیوی مینڈیٹ کے ساتھ جو اس وقت گئے ہیں ولی عہد امریکہ کے دورے پہ، اس میں میں سمجھتا ہوں جو ان کا ایک اصولی موقف ہے سعودی عرب کا، وہ ایک بار پھر سے ریزونیٹ کرے گا، کہ جس میں انہوں نے یہ دو ٹوک الفاظ میں واضح کر رکھا ہے کہ کسی بھی فلسطینی اسرائیلی ڈپلومیسی کو یا اس کے ساتھ سفارتی تعلقات کو اس وقت تک نہیں انگیج کیا جا سکتا جب تک آزاد خود مختار فلسطینی ریاست جس کا دارالحکومت مقبوضہ مشرقی بیت المقدس ہو وہ تشکیل نہیں پائی جاتی. تو یہ میں سمجھتا ہوں ایک ایسی دو ٹوک بات ہے جس پر یقیناً اس قرارداد کی روشنی میں جب اس پر کچھ معاملات اس پر نیگوسیشن میں آئیں گے تو اس پر ضرور بات ہوگی، اور یہ ایک بار پھر امریکی قیادت کو یہ بات یاد دلائی جائے گی کہ آپ جس طریقے سے اسرائیلی پارلیمنٹ کے اندر کنیست کے اندر کھڑے ہو کے نیتنیاہو اور امریکی صدر بیک زبان ہو کر اسرائیل کی جو ریاست کا جو کیپٹل ہے یروشلم کو قرار دیتے ہیں، تو وہ معاملہ مسلمانوں کو یا خاص طور پہ سعودی عرب کو قابل قبول نہیں ہے. ہمارا جو مطالبہ ہے اس کے حوالے سے، اور یہ جو ایک حمایت بھی کی گئی ہے چاہے غزہ امن منصوبے کے حوالے سے یا نیو یارک کی جو جنرل اسمبلی کے اجلاس کی سائیڈ لائن پہ جو مسلم دنیا کے تقریباً 9 ملکوں کے جو لیڈران ہیں انہوں نے ایک الگ سے جو ملاقات کی تھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ساتھ، تو اس میں جو باتیں طے ہوئی تھی یقیناً اس کا جو ریفلیکشن 3 نکات کی صورت میں سامنے آیا تھا کہ غزہ میں خاص طور پہ فائر بندی کے بعد وہاں پہ جو انسانی امداد کا جو ایک سلسلہ تھا وہ شروع کیا جائے گا، اگرچہ اس میں بھی اسرائیل مہنگنیاں ڈال کے جو ہے وہ عمل درآمد اس میں کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس طریقے سے جو دوسرے مرحلے کا آغاز تھا، اب مزاحمت کاروں نے تو اپنے حصے کا سارا کام کر دیا ہے، جو زندہ ان کے قیدی تھے وہ واپس کر دیے ہیں، جن کی لاشیں ایون وہ خود بھول چکے تھے کہ 2014 کی جنگ کے بھی کچھ لوگوں کے باقیات تنظیموں کے ساتھ موجود تھی، وہ بھی انہوں نے ہینڈ اوور کر دی ہیں. اب میں سمجھتا ہوں ذمہ داری جو ہے جو بال ہے وہ امریکہ اور اسرائیل کے کورٹ میں ہے کہ وہ اگلے مرحلے کے لیے کس طریقے سے تیاری کرتا ہے. اگر اگلے مرحلے کو صرف اور صرف اسی بات پہ فوکس رکھنا ہے کہ انہوں نے اس خطے کو ڈی ریڈیکلائز کرنا ہے، ڈی ملٹرائز کرنا ہے، تو یہ بڑا اپ ہل ٹاسک ہے، یہ اتنا آسان نہیں ہے، اور ماضی میں بڑی کوششیں ہو چکی ہیں. یہ کام تو غرب اردن کے علاقے میں نہیں ہو سکا جہاں پہ ایک اسرائیل کے ساتھ وہاں کی جو فلسطینی اتھارٹی ہے اس کا بڑا کلوز لزان اور رابطہ موجود ہے، وہاں پہ وہ یہ نہیں کر سکے. تو یہاں پہ تو اس سے زیادہ مشکل کام ہے کہ کس طریقے سے جو ہے یہ معاملہ
हल होगा। मैं समझता हूँ यहाँ पे अच्छा जो मंसूर भाई, एक आखिरी लेसन है सवाल फलस्तीनी। करना चाहूँगी, वक्त थोड़ा सा महदूद है लेकिन माजरत चाहूँगी आपकी बात काट रही हूँ क्योंकि ये बड़ा ज़रूरी है इस एस्पेक्ट पे भी आपकी राय जानना। दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें, एक तो सऊदी अरब और पाकिस्तान का जो एग्रीमेंट हुआ, अब बज़ाहिर ऐसा महसूस किया जा रहा है कि ईरान भी उसमें विलिंग नज़र आ रहा है कि वो भी इसका हिस्सा बने। आपके ख्याल में, हम बात तो कर रहे हैं कि नेटो की तर्ज पे क्या कोई मुमकिन अलाइंस बन सकता है, लेकिन आपके ख्याल में ईरान और सऊदी अरब भी अगर अलाइंस में आ जाते हैं पाकिस्तान के साथ तो ये कितना बड़ा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होगी? और दूसरा, खबर ये भी आई है कि ईरान ने भारत के शहरियों के लिए जो है वो एंट्री फ्री जो एक तरीका कार है उसको भी होल्ड कर दिया है और अब वो वीज़े के बगैर नहीं आ सकते। आपके ख्याल में क्या भारत के हवाले से मिडिल ईस्ट में जो पल्स है उसमें कोई तब्दीली आई है? इसमें कोई शक नहीं थी कि ईरान जो है वो भी ख्वाहिशमंद तो है, और उन्होंने दबे अल्फाज में इसका जिक्र भी किया है कि वो शायद पाकिस्तान के साथ इस नौयत का दिफाई अरेंजमेंट जो है वो चाहते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो उनका एक और हमसाया मुल्क अफगानिस्तान है, वो जिस तरीके से पाकिस्तान को तज के और पाकिस्तान को एक लिहाज से छोड़कर दीगर मुतबादल जो रूट्स हैं उसकी तलाश में सरगर्दा है, और उस वक्त उन्हें ईरान की चाबहार बंदरगाह के अलावा और कोई ऐसा रास्ता दिखाई नहीं देता कि जहां से वो अपने सस्ते अनार और सस्ता सेब जो है वो दुनिया भर में एक्सपोर्ट कर सकें। तो मैं समझता हूँ यहाँ पे ईरान को बहुत बार सोचना पड़ेगा कि ऐसे हमसाया के जिस पर पाकिस्तान ने तकरीबन 4 दहाइयां तक एहसानात किए हैं, उनके लाखों जो महाजरीन हैं उनको अपने यहाँ उनकी मेजबानी की है, अगर वो उनके लिए अपना कांधा फराहम करते हैं और अपना रूट फराहम करते हैं तो ऐसे में यकीनन पाकिस्तान भी कई बार सोचेगा कि हम ईरान के साथ इस नौये का दिफाई मायदा करके किसके हाथ मजबूत कर रहे हैं। आया हम एक नए कोई ऐसे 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 यानी नादान दोस्तों के अंदर तो नहीं फंस रहे कि जो अपने इस माहिदे की आड़ में या इस डिफेंस पैक्ट की आड़ में जो है वो किसी और के लिए ढाल बन रहे हों। तो मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान की जो अस्करी और सियासी क़यादत है उसके सोचने का ये मकाम है, और यकीनन इस पर बहुत से दर्जों में सोच समझ कर फैसला किया जाएगा, क्योंकि ये कोई इतना आसान नहीं है। और दूसरा, ये कोई सबके लिए कोई ओपन ऑफर भी नहीं है कि जो चाहे तो उसके साथ हम डिफेंस माहिदा कर लें, क्योंकि पाकिस्तान ने अगर सऊदी अरब के साथ ये माहिदा किया है तो उसकी एक तारीखी अहमियत है। 80 की दहाई से हम उनके साथ इस नौयत के मायदे में हैं, तो हमने तो उसको एक हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ का अज़्म समझ के जो है वो कबूल किया है। वो कोई खुदा न खास्ता किसी जमीनी सरहद की हिफाजत के हवाले से माहिदा नहीं है। तो मैं समझता हूँ इन दोनों के कंटूर जो है वो बड़े डिफरेंट हैं, लेकिन ईरान एक हमसाया मुल्क होने के नाते अगर दिलचस्पी रखता है, और यकीनन पाकिस्तान ने अपनी तमाम तर रंजिशों और शिकायत के बावजूद इसराइली हमले के पे जिस अंदाज से दामे दरहमे सुखने सफारती सतह पर ईरान को सपोर्ट किया इस मौके पर, वो भी एक तारीख का हिस्सा है, और यकीनन ईरान के लिए उसमें बहुत सारे लेसन भी मौजूद है। दुरुस्त। बहुत बहुत शुक्रिया मंसूर भाई, आपके कीमती वक्त। जाफर साहब हमारे साथ मौजूद थे, एडिटर अरबिया पाकिस्तान, और यकीनन मिडिल ईस्ट के हवाले से एक बड़ी मुस्तनद राय रखते हैं। अब देखना होगा कि बज़ाहिर तो मंजरनामे के ऊपर तब्दीलियाँ रोनुमा हो रही हैं, लेकिन उसके असरात इवेंचुअली पाकिस्तान के ऊपर भी पड़ने हैं। पाकिस्तान जहाँ अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी करारदाद को सपोर्ट कर रहा है, वहीं इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखना बड़ा ज़रूरी है कि क्या वाकई इस करारदाद का जो असल क्रक्स है, यानी कि गज़ा के मासूम जो लोग हैं उनके लिए कुछ उनकी दाद रसी हो सके, उसके ऊपर अमल दरामद किया अमरीका करने की पोजीशन में नीयतन नज़र आता है या फिर नहीं, ये भी वाज़ेह अभी तक नहीं है। एक मुख्तसर वक्फे के बाद हम बात करने जा रहे हैं कि इस्लामाबाद में बज़ाहिर महसूस होता है कि बल्दियाती इंतखाबात का मौसम आने वाला है, लेकिन पिछले भी माजी के जो इंतखाबात रहे 2021 के, उसमें क्या कुछ हुआ और क्या वाकई जो बल्दियाती नुमाइंदे हैं वो किसी हद तक डिलीवर कर सके, इसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से अब कुछ तब्दीली होती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि इस्लामाबाद के बारे में इलेक्शन कमीशन का ये ख्याल है कि बल्दियाती इंतखाबात का जो फैसला है उसके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए। इसके ऊपर बात करनी इसलिए भी बड़ी ज़रूरी है कि न सिर्फ ये कि पाकिस्तान का दारुल हुकूमत है, बल्कि माजी में भी जो बल्दियाती इंतखाबात के बाद हुकूमतें कायम हुई, उनकी तरफ से जो वादे किए गए, जो वादों पर अमल दरामद के हवाले से रुकावटों का सामना करना पड़ा, और जो सियासी जमातों की भेंट बहुत से वादे चढ़े, यकीनन अगर इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाए तो बल्दियाती नुमाइंदों से बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता करना शायद अवाम के लिए इस मरतबा मुश्किल होगा। लेकिन क्योंकि मुस्लिम लीग नून की इस वक्त वफाक में हुकूमत है, और देखना होगा कि आया पंजाब के बाद अब वफाक में भी यानी इस्लामाबाद में भी इस हवाले से क्या तैयारी की जा सकती है, इसके ऊपर बात करना बड़ा ज़रूरी है। और क्या
ایسے آپشنز ہیں جن کو مد نظر رکھا جا سکتا ہے؟ کیونکہ سندھ اور دیگر کچھ صوبوں میں بلدیاتی سسٹم کے بارے میں بڑی ریزرویشنز موجود ہیں، اس کے اوپر بات کرنا چاہیں گے۔ اسی سسٹم سے جڑے رہے ہیں ماضی میں بھی، اور اس وقت ایک دوسری ڈیوٹی مامور ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں سید ذیشان علی نقوی صاحب، جو کہ مسلم لیگ نون کے رہنما بھی ہیں، جبکہ کوارڈینیٹر ہیں پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے، اور اس کے علاوہ سب سے بڑھ کر یہ کہ سابق ڈپٹی میئر رہے ہیں اسلام آباد کے، کچھ سالوں پہلے اسلام آباد کے سسٹم کو سرو کرتے رہے اور ان کے جو مسائل ہیں اسلام آباد کے اس کو بخوبی جانتے ہیں۔ ذیشان صاحب، آپ کا بہت شکریہ سر، آپ اس وقت دوران سفر ہیں اور آپ نے وقت دیا۔ یہ فرمائے گا کہ خود آپ ایز اے ڈپٹی میئر اسلام آباد میں بڑے عرصے تک موجود رہے اور آپ نے بہت سے ایونٹس بھی کیے، اب چیزوں کو بھی سمجھتے ہیں، مسائل کو بھی سمجھتے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ اب یہ جو الیکشن کمیشن کا بلدیاتی انتخابات کرانے کا فیصلہ ہے، بڑے عرصے کے بعد اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ کن چیزوں کے اوپر اگر زیادہ توجہ دی جائے تو شاید مسلم لیگ نون کے لیے اس میں کامیابی حاصل کرنا بڑا آسان ثابت ہو سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے تو میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کو خیر مقدم کرتا ہوں جی، کہ الحمدللہ بڑا اچھا فیصلہ کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ ہم بھرپور طریقے سے بلدیاتی انتخابات جو ہوں گے انشاءاللہ اس میں حصہ بھی لیں گے۔ اور جیسے پہلے بھی 2016 میں یہ الیکشنز ہوئے تھے میٹروپولیٹن کارپوریشن اسلام آباد کے، تو الحمدللہ ہم نے پارٹیسپیٹ بھی کیا تھا، بڑا سرو بھی کیا ہے اسلام آباد میں 5 سال، تو یہ بڑا خوش آئند ہے، کیونکہ 2021 کے بعد یہ الیکشن ہونے تھے لیکن وہ نہیں ہو سکے بعض وجوہات کی وجہ سے۔ تو میں سمجھتا ہوں جی کہ لوکل باڈیز ایک بڑا ضروری سیٹ اپ ہے۔ آپ دیکھ لیں جس طرح بھی باقی ملکوں کو دیکھ لیں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، جس میں امریکہ کو دیکھ لیں، آپ چائنا کو دیکھ لیں، رشیا، جتنے بھی ممالک ہیں، یو کے کا سسٹم بڑا اچھا سسٹم ہے۔ اگر پاکستان میں بھی لوکل باڈیز کو اسٹرینتھن کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کر سکتا ہے جی۔ نہیں، لیکن ذیشان صاحب جس طرح آپ نے بھی خود بھی ذکر کیا کہ ایک بڑا طویل گیپ آیا جس کے بعد اب دوبارہ انتخابات کی بات ہو رہی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں کیا نقصانات ہوئے؟ یعنی اگر یہ سسٹم چلتا رہتا تو کتنا ہی بہتر ہوتا خود اسلام آباد جیسے شہر کے لیے بھی، اور وہ باقی صوبوں میں بھی جو غیر ضروری ڈیلے آتا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے نقصانات کتنے ہوتے ہیں؟ یہ بہت زیادہ نقصانات ہیں جی۔ اب لوکل باڈیز آپ دیکھیں کہ گراس روٹ لیول پہ آپ کے ماشاءاللہ اتنا اچھا سیٹ اپ تھا، میٹروپولیٹن کارپوریشن اسلام آباد میں اپنے چیئرمین کے تھرو آتے تھے۔ اب دیکھیں کہ اگر ایک ایم این اے ہلکے کا تو اسے تو ان چیزوں کا نہیں پتا، جو کہ گلی محلے میں کیا ہو رہا ہے، ڈیولپمنٹ کے کام، حالانکہ لوکل باڈیز کا یہ کام ہے، جو بھی ترقیاتی کام ہونے ہیں، چاہے بلکہ ایک دفعہ ہم ہائی کورٹ سے جب رجوع کیا تھا کہ جب ہماری گورنمنٹ ختم ہوئی تو بعد میں پی ٹی آئی کا سیٹ اپ شروع ہوا، تو اس میں ہمیں نائل کیا گیا 2 دفعہ، پھر ہم ہائی کورٹ سے بحال ہوئے، اور پھر ہم نے ہائی کورٹ نے ایک بڑا اچھا فیصلہ دیا کہ شہر کی ڈیولپمنٹ کا کام جو ہے یہ ایم این ایز کا کام نہیں ہے، یہ کام صرف اور صرف لوکل باڈیز کا ہے، اور آپ شہر میں ایک اینٹ بھی نہیں رکھ سکتے لوکل باڈیز کی نمائندوں کے بغیر۔ تو یہ بڑا اچھا سیٹ اپ ہے۔ جو لوکل باڈیز کے کام اگر لوکل باڈیز کو کرنے دیے جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد ویسے بھی بڑا خوبصورت شہر ہے، دنیا کا خوبصورت شہر بن جائے تو اس میں بڑا ایک فقدان رہتا ہے۔ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو تو وہ اس میں ایک بڑا پرابلم رہتا ہے کہ لوکل باڈیز کو اسٹرینتھن نہیں کیا جاتا۔ لیکن ذیشان قطع کلامی کی معذرت کی جاتی ہے کہ مجھے یہ بتائے گا کہ بھی آپ نے جس طرح پی ٹی آئی کے دور حکومت کا ذکر کیا، آپ کے خیال میں اس وقت بہت سے پروجیکٹس تھے جو کہ آپ لوگوں نے شروع کیے تھے جو کہ بعد میں سیز ہو گئے تھے اگلے ٹینیور آنے کے بعد، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کے دور میں کن کن چیزوں کو سب سے زیادہ اسلام آباد میں نقصان پہنچا؟ کیونکہ آپ نے ٹھیک کہا کہ جو اسلام آباد ہے وہ تو دنیا کے 10 خوبصورت ترین جو دارالحکومت ہے اس میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس ٹائم جی جتنے بھی پروجیکٹس آن گوئنگ چل رہے تھے، جیسے میں بتاتا چلوں جی، جیسے میٹرو کا ایک منصوبہ تھا جو ایئرپورٹ تک جانی تھی میٹرو، اس میں دن رات ہم نے کام کر کے اس کے اسٹیشن بنوائے، اس کو سارا ہوا، سارا کمپلیٹ ہو گیا، لیکن انہوں نے ضد انام میں آ کے مطلب ایک بانی پی ٹی آئی کا جو ایک وہ ویژن تھا کہ جی بس جو بھی پروجیکٹ پاکستان مسلم لیگ نون نے شروع کیے ہیں وہ آگے پائے تکمیل تک نہ پہنچے، انہوں نے اس کو روک دیا۔ اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس تھے جو ہم نے ہر یونین کونسل جو دیہات پہ مشتمل تھی وہاں پہ پانی کے ٹیوب ویلز تھے، اس کے علاوہ جو دیہاتوں کو پانی دینا تھا اس کے ڈیولپمنٹ کے کام تھے، روڈ انفراسٹرکچر بہتر ہوتا تھا، وہ سارے کام روک دیے گئے صرف اس ضد میں کہ یہ پاکستان مسلم لیگ نون نے شروع کیا تو یہ کریڈٹ ان کو جائے گا۔ اچھا، اور اسی طرح جتنے بھی آپ دیکھیں جو اسلام آباد میں ماشاءاللہ یہ ماسٹر پلان میں اس ٹائم بھی تھا، یہ جتنے
अंडर पासेज और ये सारा कुछ बंद है, लेकिन वो सारी चीज़ें भी रोक दी गई हैं। अच्छा, ये फरमाइएगा कि एक तो अगर दोबारा मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आती है, बल्दियाती सिस्टम में आप लोग कामयाब होते हैं, तो एक तो ये कि क्या अवलीन प्रोजेक्ट्स हैं जो आप समझते हैं, क्योंकि आप खुद भी उसी सिस्टम का हिस्सा रहे हैं, जो आप इस्लामाबाद के लिए बेहतर समझते हैं? दूसरा, आप खुद भी कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म के प्राइम मिनिस्टर यूथ जो प्रोग्राम है, उसमें क्या आपकी मतलब अभी एम है कि आपने किन चीज़ों को टारगेट किया हुआ है जो आप ओवरऑल करना चाहते हैं? वो पूरे पाकिस्तान की सतह पर आप चाहते हैं, या आप समझते हैं कि एक सर्टन एरिया स्पेसिफाइड है जिसमें आप ये काम कर रहे हैं जो डोमेन में आपकी आता है? सबसे पहले तो जी हम चाह रहे हैं कि जैसे अब रोल मॉडल इस्लामाबाद के तौर पे देखें, तो हम चाह रहे हैं कि जो सीडीए का प्लानिंग डिवीजन है इसको भी थोड़ा हम स्ट्रेंथन करें, और जो खास तौर पर ये देहाती आबादियाँ हैं जी, इनको हम कोशिश करें कि एक वो लीगलाइज सेटअप में लेके आएँ, क्योंकि एक बड़ा जो लोकल लोगों के साथ एक बड़ी ज्यादती की जाती है कि वो उनको स्लम्स करार दे के और वो सारा करके ये इलीगल हैं, ये ताकि एक मैकेनिज्म बन जाए, ताकि सीडीए के ऑफिस हर जगह पे मौजूद हो, वहाँ पे पता हो जी कि यहाँ पे नक्शा पास होना है, जैसे शहर में नक्शा पास होता है उसी तरह देहातों में भी नक्शे पास हों, जो लैंड ओनर्स हैं वो भी अब सेफ फील करें, ये नहीं कि वो घर बना चुके हैं तो आगे एक टीम आ जाती है इन्फोर्समेंट को, कहते हैं कि खाली करें, आपने तो इलीगल बनाया। जब ये चीज़ बन जाती है तब इन याद आता है। तो मैं समझता हूँ कि इस्लामाबाद का मास्टर प्लान जो होता है वो उसको रिवाइव करने की जरूरत है जी, जो उसको बेहतर तरीके से हम जो हमारा बेसिक जो मोटो यही होगा कि हम जो देहातों में भी शहर की तरह की डेवलपमेंट करें। उसके अलावा बुनियादी सहूलतें, जैसे अब अक्सर देहातों में सुई गैस की सहूलत मौजूद नहीं है, हम बुनियादी सहूलतें दें। उसके लिए सबसे ज़रूरी यही चीज़ है कि जो सीडीए का प्लानिंग डिवीजन है वो प्रॉपर काम करे और वहाँ पे बेहतर तरीके से एक सेटअप बन जाए। यूनियन काउंसिल के अंदर एक दफ्तर हो जिसमें नक्शे पास हों, वहाँ पे बिल्डिंग इंस्पेक्टर बैठे हैं, वो चेक करें, कोई वायलेशन है तो उसके खिलाफ कार्रवाई करें। लेकिन अगर वो बिल्कुल उसकी जो चीज़ें पूरी हैं, वो अगर काम करना चाहता है तो उस पर पूरा काम किया जा सके। और इसी तरह आप देखें जो देहातों को इग्नोर किया जाता है हर जगह, तो हम चाह रहे हैं कि जो इस्लामाबाद मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन इस्लामाबाद के बाद अर्बन रूरल जो तकसीम है वो खत्म हो चुकी है, तो हम बेहतर तरीके से शहर की जो डेवलपमेंट है उस पर काम करें। इसी तरह प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के तहत भी हमारा विजन यही है जी कि हम जवानों को, जैसे प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब का बड़ा अच्छा विजन है, खुद वो मॉनिटर करते हैं हर चीज़ को। अभी आपने देखा होगा कि कोई 2 हफ्ते पहले जो लैपटॉप स्कीम है उसमें 1 लाख लैपटॉप तकसीम किए गए। हालांकि वो बड़ा ट्रांसपेरेंट सिस्टम है, जो भी टॉपर बच्चे हैं उनको मिल जाते हैं, कोई इसमें सियासी मुदाखलत नहीं, ज़ाती मुदाखलत नहीं, HEC के साथ लिंक है। और अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन प्रोग्राम शुरू किया गया है, उसका बजट भी 175 अरब रुपया रखा गया है इस साल के लिए। उसमें स्टूडेंट्स को जो साथ काम करना चाहते हैं अपने अखराजात पूरे करने के लिए, उसमें 5 लाख से लेके 75 लाख रुपए तक कर्जा है। AI पे बड़ा काम हो रहा है, नेफडेक के थ्रू कोर्सेज कराए जा रहे हैं, स्किल प्रोग्राम बड़ा तेजी से जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ 70,000 से ज्यादा लोगों को बाहर भेजा जा चुका है। और अभी भी बाज़ ममालिक जैसे सऊदी अरब ने डिमांड की है कि अगर आप स्किल प्रोग्राम के तहत अगर कुछ बच्चे स्किलफुल हैं तो वो बाहर भेज सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ा अच्छा है, ये प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम जो है एक बहुत अच्छा सेटअप है यूथ के लिए, कि प्रॉपर जो हम यूथ को स्ट्रेंथन करें और यही बच्चे आगे चल के अपनी फैमिली का भी सहारा बने और आगे जाके पाकिस्तान का नाम भी रोशन करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। सैयद ज़ीशान अली नकवी साहब हमारे साथ मौजूद थे, एक हैं प्राइम मिनिस्टर के यूथ प्रोग्राम के और साबिक डिप्टी मेयर भी हैं। यकीनन इस्लामाबाद में अगर बल्दियाती इंतखाबात होते हैं, जैसे कि इलेक्शन कमीशन के अहकामात हैं, उसके बाद बहुत सी चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। बल्दियाती सिस्टम का बुनियादी मकसद ही उस इलाके को, उस शहर को मज़ीद फ़ाल करना होता है और मसाइल जो हैं उनको ख़त्म करना होता है। लेकिन अब देखना होगा कि आया सियासी जमातें अपने ज़ाती मफादात से बारतर होकर शहरों के बारे में, सूबों के और पूरे मुल्क के बारे में कितना सोचती हैं। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।